बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और आज सबसे अहम जो मामलात हैं वो निगरान सेटअप के हवाले से हैं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा और इस निगरान वज़ारत उज़्मा की दौड़ में कौन-कौन शामिल है? पीपल पीपल पार्टी और नून लीग के आपस में क्या मामलात तय हो रहे हैं और इख्तिलाफ़ात कहाँ पे हैं, डेडलॉक जो है वो कहाँ पे है? इस तमाम सूरत हाल से मुतल्लिक आपको आगाह करने जा रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ आपके इल्म में है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक नाम फ्लोट किया गया वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का, कि वो निगरान वज़ीर-ए-आज़म के तौर पे आएँगे और उन्हें जो है वो निगरान वज़ीर-ए-आज़म का कलमदान जो है वो सौंपा जाएगा। ये बड़ी ख़बर थी और इस पर पीपल्स पार्टी ने अपना शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है और हमारे ज़राए बता रहे हैं कि आसिफ़ अली ज़रदारी साहब की तरफ से भी और बाकी जो रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी के, उनकी तरफ से भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया है और शदीद नाराज़गी का इज़हार किया गया है कि हमारे पूछे बगैर, हमारी मुशावरत के बगैर कैसे जो है वो एक नाम मार्केट में आ सकता है और किस तरह जो है वो इसहाक़ डार को वज़ारत उज़्मा का ओहदा जो है वो दिया जा सकता है निगरान सेटअप में। इस मामले पर काफ़ी जो है वो ले-दे हो रही है और काफ़ी इख्तिलाफ़ात की खबरें आ रही हैं और पीपल्स पार्टी की तरफ से आज अपने रद्द-ए-अमल का बाकायदा इज़हार भी किया गया और रात को भी जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ से ये चीज़ें सामने आना शुरू हो गई थीं। लेकिन नून लीग की तरफ से कोई तस्दीक का जो है वो चीज़ इसकी तस्दीक नहीं की गई कि वाक़ई ही निगरान वज़ारत उज़्मा के लिए इसहाक़ डार का नाम जो है वो फ़ाइनल कर लिया गया है और उन्हें बनाया जा रहा है। इसके साथ-साथ इस खबर को या इस नाम को तक़वियत कहाँ से मिलती है? चूँकि पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया जा रहा है और ज़राए बता रहे हैं कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इलेक्शन रिफ़ॉर्म्स बिल जो है वो भी पास करा लिया जाएगा। अब इलेक्शन रिफ़ॉर्म्स बिल के ज़रिए जो नया बिल पास होने जा रहा है, उसके ज़रिए निगरान वज़ीर-ए-आज़म को, निगरान हुकूमत को इख्तियारात दिए जा रहे हैं कि वो अपनी मर्ज़ी के साथ जो है वो इलेक्शन कंडक्ट करवाएँ और इख्तियारात जो है वो इलेक्शन करवाने के हवाले से, इंतज़ामी अमूर के हवाले से, फ़ाइनेंशियल पावर के हवाले से, चूँकि IMF के साथ पाकिस्तान का स्टैंड बाय एग्रीमेंट चल रहा है, तो मंतक ये दी जा रही है कि निगरान हुकूमत को एम्पावर किया जाए कि वो IMF के साथ डील कर सके या IMF के साथ मामलात भी तय कर सके और इंटरनेशनली अपनी जो चीज़ें हैं मुल्क की, उसको प्रेज़ेंट कर सके, उसको साथ लेके आगे बढ़ सके। तो इस हवाले से जो नून लीग की तजवीज़ है, वो इसलिए इस मामले पर जो है वो गौर कर रही है कि जो पार्टी क़यादत है कि इसहाक़ डार चूँकि सेनेटर हैं और जो इस टेन्योर में वो वज़ीर दाखिला वज़ीर ख़ज़ाना भी थे और उन्होंने ही IMF के साथ मुज़ाकरात किए थे और ये एग्रीमेंट हुआ था। तो लिहाज़ा अगर वो मुल्क के निगरान वज़ीर-ए-आज़म होंगे, तो IMF के साथ और बाकी मुल्कों के साथ और इंटरनेशनली जो है पाकिस्तान के मामलात बेहतर तरीके से आगे बढ़ सकेंगे। और फिर सबसे बढ़ के जो सवाल उठाया जा रहा है कि इसहाक़ डार नवाज़ शरीफ साहब के राइट हैंड हैं और इस गवर्नमेंट के वज़ीर ख़ज़ाना भी हैं। तो किस तरह एक जो निगरान सेटअप के जो है वो न्यूट्रल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि वो न किसी उसका किसी पार्टी से तल्लुक़ नहीं होता। तो ऐसा निगरान सेटअप जो है वो शायद आपको देखने को ना मिले। अगर इसहाक़ डार वज़ीर-ए-आज़म बने तो फिर नेचुरली इसमें कोई कानूनी रुकावट तो नहीं है, लेकिन इख़्लाक़ी सवाल जो है वो ज़रूर उठाए जा रहे हैं, उठाए जाएँगे। चूँकि अगर इसहाक़ डार के ज़ेर निगरानी इलेक्शन होते हैं, तो फिर जो आने वाला इलेक्शन है उस पर भी सवाल उठना शुरू हो जाएँगे और जो उस वक़्त की अपोज़िशन होगी, जो आने वाले असेंबली की अपोज़िशन होगी, वो भी सवाल उठाएगी कि इसहाक़ डार साहब की निगरानी में ये इलेक्शन किस तरह ट्रांसपेरेंट और शफ़ाफ़ हो सकता है। नंबर 1। नंबर 2, जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, पीपल्स पार्टी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमें तो ना इसहाक़ डार का नाम दिया गया है और ना ही हमने इस पे इत्तेफ़ाक किया है। चूँकि जो तरीक़ाकार है वो यही होता है कि जो
کولیشن جو جماعتیں ہوتی ہیں ان کے درمیان تین تین نام جو ہے وہ رکھے جاتے ہیں، اور چھ ناموں میں سے کسی ایک نام پر اتفاق کیا جاتا ہے۔ اگر یہ اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کے ساتھ بھی مشاورت ہوگی، اور اگر یہ ان ناموں میں سے کوئی بھی نام جو ہے وہ کسی نام پر اتفاق نہ ہو سکے، تو پھر الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ لہذا جو بھی معاملہ زیر بحث ہے، جو بھی معاملہ زیر غور ہے، وہ یہ ہے کہ 7 تاریخ سے پہلے پہلے، یعنی کہ اس جو جولائی کا مہینہ ہے، اس کے 5-6 دن رہ گئے ہیں، اور فرسٹ ویک آف جولائی، یعنی کہ 7 سے پہلے پہلے نگران سیٹ اپ کو بھی فیصلہ ہونا ہے، اور جو قانونی اصلاحات ہیں، الیکشن ریفارمز ہے، اور باقی جو بل پاس ہونے وہ بھی جلد از جلد پاس ہو کے صدر پاکستان کو بھجوا جانے ہیں۔ تو اس لیے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بھی طلب کیا گیا ہے، اور اس پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں جو ہے وہ قانون سازی بھی کی جا رہی ہے۔ الیکشن ریفارم بل بھی جو ہے وہ اس پہ قانون سازی ہونی ہے، اور باقی جو چیزیں پینڈنگ ہیں اس پر بھی بات چیت آگے بڑھنی ہے، اور قانون سازی کو آگے بڑھایا جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا اہم معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آج سائفر سازش کیس میں سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ آج پیش ہوئے ایف آئی اے ٹیم کے سامنے، اور انہوں نے اپنے بیانات جو ہے وہ ریکارڈ کروا دیے ہیں۔ اسد عمر نے اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا ہے سائفر سے متعلق، اور اب 25 جولائی کو، یعنی کہ کل جو ہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو طلب کیا گیا ہے، اور ان سے ان کا بیان ریکارڈ کرانا مقصود ہے۔ اب اس والے سے ایف آئی اے نے جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ ایک سوال نامہ تیار کیا ہے، اور ان سے مختلف قسم کے سوال جو ہے وہ پوچھے جائیں گے، اور جو خط انہوں نے لہرایا تھا ایک جلسے میں، اس کے متعلق بھی پوچھا جائے گا کہ کیا وہ واقعی سائفر تھا یا کوئی اور چیز تھی جس کو آپ نے لہرایا تھا، کیونکہ کسی نے دیکھا نہیں اس جلسے میں کہ وہ اس جو جیب سے نکالا گیا تھا خط، وہ واقعی سائفر تھا یا کوئی اور چیز تھی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اعظم خان نے بیان ریکارڈ کروایا ہے کہ انہوں نے کس تاریخ کو یہ سائفر ان کے حوالے کیا تھا، اور کس تاریخ کو وزیر اعظم نے یہ کہا کہ مجھ سے وہ گم ہو گیا ہے، اور جو وزیر اعظم ہاؤس کی ڈاک ہے اس کے مطابق جو ہے چیزیں اکٹھی کی جا رہی ہیں۔ جو ریکارڈ ہے وزیر اعظم ہاؤس کا، وہ بھی ایف آئی اے نے چیک کیا ہے، اور مزید چیک کرنا ہے، اور پھر جو فارن آفس کا ریکارڈ ہے جہاں سے یہ سائفر ڈی کوڈ ہو کے بھجوایا گیا تھا وزیر اعظم ہاؤس کو، تو اس کا بھی ریکارڈ جو ہے وہ چیک کیا جا رہا ہے کہ سائفر کب جو ہے وہ واشنگٹن سے یہاں پہ آیا، کب ڈی کوڈ ہوا، اور کب وزارت خارجہ نے وزیر اعظم کے سامنے اس کو پیش کیا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آگے چل کے بڑی اس کی سنگینی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور ایف آئی اے کی ٹیم کے سامنے اگر سابق وزیر اعظم صاحب کوئی مناسب جواب نہ دے سکے، تو پھر کارروائی اور شدت اختیار کرے گی، اور کارروائی مزید آگے بڑھنا شروع ہو جائے گی، جس کا جو رزلٹ ہے وہ گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، اور باقی جو ان کے الائز ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے، کیونکہ آج شاہ محمود قریشی نے اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا، اسد عمر نے بیان ریکارڈ کرا دیا، اور اب باری ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کی، جو اپنا بیان جو ہے وہ کس طرح ریکارڈ کرواتے ہیں۔ کوئی جیسے کہ نوٹس میں انہیں کہا گیا تھا کہ اپنے ثبوت ساتھ لے کے آئیں، تو کیا وہ ثبوت ساتھ لے کے آتے ہیں یا نہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جس کا آئندہ آنے والے دنوں میں واضح ہوتی جائیں گی، اور سب کے سامنے جو ہے وہ چیزیں کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ یہ آج کی خبریں تھیں جس کے متعلق ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ جو ڈیولپمنٹس ہوتی رہیں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔